कश्मीर और जम्मू कश्मीर के लोग मेहमान नवाजी में अव्वल नंबर पे आते हैं। मौसम सरमा हो या मौसम गर्मा, हर एक मौसम में यहाँ पे मेहमान आते हैं और उनका इस्तकबाल किया जाता है। आज हम श्रीनगर के होकरसर में मौजूद हैं और यहाँ पे भी सितंबर से लेकर मार्च तक कुछ ऐसे मेहमान आते हैं जिनसे इस वादी कश्मीर में चार चांद लग जाते हैं। जी, मैं बात कर रहा हूँ माइग्रेटरी बर्ड्स की। पिछले साल के मुताबिक यहाँ वादी कश्मीर में जितनी भी वाटर बॉडीज है, लगभग 13 लाख के करीब यहाँ पे ये मेहमान परिंदे आए थे और इस होकरसर में लगभग 6 लाख के करीब ये मेहमान परिंदे यहाँ पे आए और इस होकरसर को और भी खूबसूरत बनाया। इस होकरसर में इन परिंदों को तहफ्फुज दिया जाता है, इन परिंदों को खाने की चीजें दी जाती है और ये परिंदे 4 माह के मेहमान यहाँ पे होते हैं। सितंबर से लेकर मार्च तक ये मेहमान होते हैं और एंडिंग मार्च ये अपने अपने मुल्कों में वापस चले जाते हैं। पिछले साल वादी कश्मीर के जितने भी वाटर बॉडीज हैं उनमें लगभग 13 लाख के करीब ऐसे मेहमान परिंदे आए थे और इस साल एक्सपेक्ट किया जाता है कि 13 लाख से ज्यादा इस वादी कश्मीर में ये मेहमान परिंदे आ सकते हैं। और पिछले साल लगभग 70 के करीब स्पीशीज थे और इस साल कहा जाता है कि 70 से भी ज्यादा स्पीशीज को हम यहाँ पे पाएंगे। होकरसर में अब अभी मौजूद है और तैयारियां बिल्कुल जोरों शोर पे की जा रही है। मेहमान आ रहे हैं और मेहमानों को इस्तकबाल करने के लिए पूरा वेटलैंड यहाँ पे जमा है और यहाँ पे तैयारियां बिल्कुल की जा रही है। हालांकि जो माइग्रेटरी बर्ड्स है जिसमें बड़े जानवर भी होते हैं, उनको लैंड करने के लिए पानी का जरूरी होना है और होकरसर में पानी का बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखा गया है और यहाँ पे पानी का जो बहाव है वो भी ठीक है और इसमें परिंदे लैंड भी कर सकते हैं। तो कुल मिला के आज हम श्रीनगर के होकरसर में आए हैं जो यहाँ पे जब यहाँ पे ये मेहमान परिंदे आते हैं तो इस होकरसर को और भी खूबसूरत बना लेते हैं और चार चांद लग जाते हैं जब यहाँ पे मेहमान परिंदे आते हैं। चले आज इस सफर में आप भी हमारा साथ दीजिएगा। आज हम आपको दिखाएंगे कि ये मेहमान परिंदे जब यहाँ पे आते तो यहाँ पे कितनी खुशी होती है यहाँ के चीफ वार्डन को और बाकी एम्प्लॉयज को भी, क्योंकि ये मेहमान परिंदे कुछ ही दिनों के मेहमान होते हैं और उसके बाद अपने अपने जो मुल्क है वहां पे वापस चले जाते हैं। चले आज हम आपको होकरसर का सैर करा लेते हैं। जी मैम, ये बताएगा कि माइग्रेटरी बर्ड्स का क्या टाइम रहता है, कब ये आते हैं और इस साल होकरसर या बाकी आपके जो वाटर बॉडीज है कितने एक्सपेक्ट आप करते हो और अभी तक कितने आए हैं? देखिए, माइग्रेटरी बर्ड सीजन स्टार्ट हो चुका है। ये मोस्टली एंडिंग सितंबर से आना शुरू हो जाते हैं और अबाउट स्पेंडिंग ए स्पैन ऑफ 5 मंथ्स, लगभग एंडिंग मार्च यहाँ से चले जाते हैं। तो हमारे सारे वेटलैंड्स में इनका आमद हो चुका है। होकरसर की बात करेंगे तो होकरसर में इस वक्त राउंड अबाउट 10 से 12 हज़ार के करीब बर्ड्स यहाँ पे हैं और लगभग 10-15 बिलोंगिंग टू 10 और 15 स्पीशीज। हमारे वेटलैंड्स होकरसर में आपने खुद भी देखा होगा कि इस वक्त यहाँ पर ऑप्टिमम वाटर लेवल है जो कि इन बर्ड्स के लिए ज़रूरी होता है। बाकी वेटलैंड्स में भी, पाम्पोल वेटलैंड्स में भी ठीक से ये हमारी वाटर लेवल मेंटेन है।
شال بک میں بھی واٹر لیول یہ ہے کہ جو برڈس کے لیے موزوں ہیں. صرف ہائی گام میں تھوڑا ہمارا چل رہا ہے, تو ود ان ویکس ٹائم اٹ ول بی ہیبیٹیبل فار دا برڈس. مہمان آنے والے مہمان نوازی کے لیے کشمیر مانا جاتا ہے, کیا تیاری آپ نے کی؟ دیکھیے, برڈس کے لیے پہلے ہماری ان کے لیے جو ان کی رہائش گاہ ہے ان کو ہم نے ٹھیک سے آئی مین ٹو سے ہیبیٹیبل بنایا ہے. جو آپٹیمم واٹر لیول ان کو چاہیے ہوتی ہے وہ ہم نے مینٹین کی ہے. ہمارے جو بریچز ہوتے ہیں, اسٹرنتھنگ آف بنڈس ہوتے ہیں, یہ چیزیں ہوتی ہیں وہ ہم نے کمپلیٹ کر لی ہیں. وہ سارے ورکس ہمارے کمپلیٹ ہیں اس وقت. تو دوسری بات آپ کہہ رہے ہیں کہ فیڈنگ کی, یہاں پر ہمارے ویٹ لینڈس میں نیچرل فیڈ ہوتا ہے جو یہ برڈس اسی پہ ڈیپینڈ ہوتے ہیں. لیکن جب ہمیں لگتا ہے, محسوس ہوتا ہے کہ خوراک کی کمی ہے, تب ہم یہاں پر آرٹیفیشلی ان کو فیڈ کرتے ہیں. ہم اس میں پیڈی گرینز ان کو ڈالتے ہیں. لیکن ابھی وہ جب کولڈ چلے کلان ہوتا ہے, واٹر باڈیز فریز ہو جاتی ہیں, تب ہم اس میں یہ ڈالتے ہیں. اس وقت دے آر فیڈنگ آف دیئر اون نیچرلی. باقی اس کا ان کے یہ خیال کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ اینٹی پوچنگ ٹیمز ہم نے تشکیل دی ہے ود فارسٹ پروٹیکشن فورس. تو دے آر پیٹرولنگ and are taking we are taking all the steps to prevent these birds from poaching. تو میم what you are expecting this year? دیکھیے, لاسٹ ایئر ہمارا 12 سے 13 لاکھ کے قریب برڈس یہاں آئی ہیں. اس سال بھی ہم اسی فگر میں ہم کہہ رہے ہیں. ابھی کچھ کہہ نہیں سکتے, لیکن وی آر ایکسپیکٹنگ, کیونکہ جو ٹرینڈ پچھلا والا بھی ہے, وی آر ایکسپیکٹنگ آن دا سیم. میم یہ جو مائگریٹری برڈس زیادہ تر کس کنٹری سے آتے ہیں؟ یہ وہی دنیا کے سرد ترین علاقے جیسے یورپ ہے, ناردرن یورپ ہے, سینٹرل ایشین کنٹریز ہے, سائبیریا وغیرہ, وہاں سے یہ برڈس یہاں کی طرف ان کو رکھتے ہیں ڈیورنگ ونٹرس ٹو اوائڈ دوز ہارش ونٹرس. جو واٹر باڈیز کے قریب جو بستی رہتی ہے ان کے لیے کوئی خاص پیغام, کیونکہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے؟ وہی ہم میں آپ کے مادھیم سے اس لوگوں کو یہ اپیل کرنا چاہوں گی کہ یہ ہمارے مہمان پرندے ہیں ہماری, اور ہم کشمیری مہمان نوازی کے لیے پوری دنیا میں مشہور ہے. ان کو شوٹ کیجیے بٹ وتھ کیمرہ, ناٹ وتھ گن. یہ اور ان کو بچانے کے لیے, ان کو تحفظ دینے کے لیے ڈپارٹمنٹ کا ساتھ دے. ہمارے فون نمبرز, ہمارے کنٹرول رومز اویلیبل ہے. اگر کہیں کوئی آپ کو لگ رہا ہے کہ کہیں پوچنگ کا کچھ, ہمیں انفارم کریں گے. ہماری ٹیمز اس میں دے ول ٹیک دا کاگنیزنس. بہت شکریہ لوگوں کا بھی. تھینک یو. وائلڈ لائف ویٹ لینڈ سے جب ہم نے بات کی ہے تو ان کا کہنا ہے کہ لگ بھگ 13 لاکھ کے قریب اس سال بھی ہم مائگریٹری برڈز کو یہاں پہ پائیں گے, اور لگ بھگ ایسی واٹر باڈیز وادی کشمیر میں ہے جہاں پہ 13 لاکھ کے قریب پچھلے سال مائگریٹری برڈز مہمان پرندے آئے تھے اور اس وادی کشمیر کو خوبصورت بنا لیتے ہیں. آپ کو بتائیں, مہمانوں کے لیے وادی کشمیر مانی جاتی ہے اور ہاسپٹیلٹی کے لیے وادی کشمیر مانی جاتی ہے, اور یہاں پہ جب مہمان پرندے آتے ہیں تو وادی کشمیر میں 4 چاند لگ جاتے ہیں. تو کل ملا کے تیاریاں بالکل ہیں, اور اس سال ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ 14 لاکھ کے قریب یہاں پہ مہمان پرندے بھی آ سکتے ہیں. کیمرامین اقبال بشیر کے ساتھ میں عاقب ڈار, چیک نیوز پوائنٹ, سری نگر.